अस्सलामु अलैकुम। आज की क्लास हमारी सिंधी की क्लास 8 और 9 के हवाले से है। असाइनमेंट नंबर 1 है हमारा, लेसन नंबर 1 हिजरतुल विदा वारो खुतबा। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि इस लेसन में के हवाले से इसका शॉर्ट सा खुलासा बताऊँगी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आखिरी हज के मौके पर और खुतबे में क्या क्या अहम बातें बताई। फर्स्ट पेज पे सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से हिजरी 10 साल मतलब हिजरी का 10वां साल था, जुल्हज का महीना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकरीबन 1,40,000 मुसलमानों की जमात के साथ अपना आखिरी हज अदा किया। हज की अदायगी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज की अदायगी के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरफात के मैदान में ऊँटनी पर चढ़कर, डाची यहाँ पर है, डाची का मतलब ऊँटनी है, ऊँटनी पर चढ़कर ये खुतबा अदा किया था। इस खुतबे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुली हकीकत बताई, किसके हवाले से? मस्कीन लोगों के हवाले से, बहनन के हवाले से, बहनन कहते हैं ग़ुलामों को, जालन के हवाले से, और जालन कहते हैं औरतों को, इनके यतीमों के हवाले से, मिस्कीन, बहनन, जालन और यतीमन, इनके हवाले से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुली हकीकत बताई। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुसलमानों के पास में मुसलमानों तौहीद की अमानत को और कुरान के दस्तूर को सीने से लगा कर रखना। नेक्स्ट पेज। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आप लोगों के ऊपर एक दूसरे की जानें, एक दूसरे की इज़्ज़त और एक दूसरे की मलकियत यहाँ पर है दौलत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इन चीज़ों का आप लोगों ने एक दूसरे का एहतराम करना है। इस चीज़ का, एक दूसरे की जान, एक दूसरे की इज़्ज़त और एक दूसरे की दौलत का। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बहनन कहते हैं ग़ुलाम को, बहनन सा शफ़क़त, बानों के साथ जो है वो शफ़क़त करो, यतीमों के साथ मेहरबानी करो, और मिस्कीन की संभाल कहते हैं देखभाल को, औरतों के साथ अदल करो, अदल मतलब इंसाफ करो, और इनके हकूक़ की पैरवी करो, मतलब कि इनके हकूक़ को पूरा करो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबे की अहम और भी दूसरी बातें थी, वो दर्ज झैल हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया आऊँ अजोके दिनन कहते हैं आज के दिन को। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं आज के दिन सारी जहालत की जितनी भी रस्में हैं उन सबको अपने पाँव के नीचे रौंदता हूँ। अल्लाह ताला ने तुम्हारे यहाँ से जहालत की गुमराहियाँ दूर की हैं और एक दूसरे से अब नस्बी फ़ख्र ख़त्म कर दो। मोमिन जो है वो इज़्ज़त वाला है, फाजिर जो है वो ज़लील है। जो अल्लाह का बंदा है वो इज़्ज़त पाएगा। आज के बाद अरबी को अजमी पर और अजमी को अरबी पर किसी भी चीज़ पर फजीलत हासिल नहीं है। सब इंसान आदम की औलाद हैं और आदम को मिट्टी से पैदा किया गया है। एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाऊ कहते हैं भाई को, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है। सब मुसलमान एक बरादरी हैं। ए इंसानों, अपने ग़ुलामों का ख्याल रखो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ग़ुलामों का ख्याल रखो, जो तुम खाते हो सो इनन के खारायो, सो उन्हें खिलाओ, मतलब कि जो तुम खाते हो वो उनको खिलाओ। सो जो जेको उन्हीं पहरियो मतलब पहनो, जो तुम पहनते हो सो उनको पहनाओ। औरतों के मामले में खुदा ताला से डिजंदा मतलब डरते रहो। औरतों के मामले से खुदा ताला से डरते रहो। औरतों के तुम पर और तुम्हारे उनके ऊपर हकूक़ हैं और हकूक़ की अदायगी करते रहो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया आप लोगों के ऊपर एक दूसरे की जान, एक दूसरे का माल इस तरह से हराम किया गया है कि जैसे आज के दौर में खून खराबा हराम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं तुम्हारे पास एक ऐसी चीज़ छोड़ कर जा रहा हूँ, अगर इसको मजबूती के साथ जलंदा मतलब पकड़ोगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं तुम्हारे पास एक ऐसी चीज़ छोड़ के जा रहा हूँ, अगर उसको मजबूती के साथ पकड़ोगे तो कभी भी गुमराह नहीं होगे। वो है अल्लाह की किताब। नेक्स्ट पेज। कर्ज अदा कयो वने, कर्ज अदा किया जाए। उधारी कहते हैं उधार की चीज़ को। उधारी शय कहते हैं चीज़ को। उधार जो चीज़ ली जाए उसे वापसी दी जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया खबरदार मतान मुखा कोई गुमराह थी बनो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद कि ऐसा ना हो कि खबरदार मेरे जाने के बाद तुम लोग गुमराह हो जाओ। हिक बेजियो सिस्यून कहते हैं गर्दनों को। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ऐसा ना हो कि मेरे जाने के बाद तुम गुमराह हो जाओ और एक दूसरे की गर्दनें काटते रहो। वहाँ के अल्लाह जुल जलाल जे आडो मतलब आगे, आपको अल्लाह के आगे जो है वो हाजिर होना है, मतलब कि क़यामत के दिन तुम्हें अल्लाह के हुजूर हाजिर होना है और अपने अमालों के बारे में तुम्हें बताना होगा। वो तुमसे तुम्हारे अमालों के बारे में पूछेगा। डोहारी कहते हैं गुनाहगार को। डोहारी पंहिंजे ॾोह लाइ ख़ुदि ज़िम्मेवार आहे।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو گناہ کرے گا اس کا گناہ کا حقدار وہ خود ہوگا، اس کے گناہ کا حقدار اس کا باپ یا اس کا بیٹا نہیں ہوگا۔ جے کنن اگر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کہ کوئی بھی ایسا شخص جو تم پر پیروی کرتا ہے تو اس کی اطاعت کرو، اور اطاعت اس طریقے سے کرو کہ اگر وہ تمہیں اللہ کے احکامات کے مطابق پیروی کرواتا ہے تو اس کی فرما برداری کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا پنجے خالق جی عبادت کریو، اپنے خالق کی عبادت کرو، 5 وقت کی نماز پڑھو، ماہ رمضان کے روزے رکھو، اور دینی دینی جو احکام ہے ان کی اطاعت کرو، اور اللہ تعالیٰ کی جنت میں حاضر ہو جاؤ، مطلب نیک کام کرو اور اللہ تعالیٰ کی جنت میں داخل ہو جاؤ۔ مذہب میں انتہا پسندی کا بچندہ رہو، بچندہ مطلب دور رہو اس طرح سے کہ اگر مذہب میں انتہا پسندی کی تو تم لوگ برباد ہو جاؤ گے۔ چھا کھاتا اوہاں کا اگیوں قوموں میں، کیونکہ کہ تم سے جو پہلے کی قومیں تھیں وہ بھی اس طریقے سے برباد ہو گئی تھی۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے بھی مذہب میں انتہا پسندی کی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے کے آخر میں، خطبے کان پوئے خطبے کے آخر میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے کے بعد لوگوں سے پوچھا کہ کیا میں نے تمہیں اللہ کا پیغام پہنچایا؟ تو لوگوں نے جواب دیا ہاں اے اللہ جا رسول، ہاں اللہ تعالیٰ جو پیغام اساں تائیں پہنچایو، ہاں اللہ کے رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ہمیں اللہ کا پیغام پہنچا دیا۔ یہ جواب سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہم اشہد، یعنی اے مجھا مولا تو شاہد ہو جان کہ اللہ تعالیٰ آپ گواہ رہنا کہ میں نے آپ کا پیغام لوگوں تک پہنچا دیا۔ خطبے کے پچھاڑی کہتے ہیں آخر میں، خطبے کے آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب مسلمانوں کو الوداع کیا۔ نیکسٹ پیج۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے کے آخر میں سب مسلمانوں کو الوداع کہا، چایو مطلب کہا، اور تاکید فرمائی کہ جو شخص ہتے مطلب یہاں، جو شخص یہاں موجود نہیں ہے سے غیر موجود شخص آئیں بھی پیغام پہنچائے، مطلب کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے کے آخر میں لوگوں کو الوداع کہا اور تاکید کی اور فرمایا کہ جو شخص یہاں موجود ہے وہ غیر موجود شخص تک میرا یہ پیغام پہنچائے۔ آج کا ہمارا خلاصہ وائنڈ اپ ہوا، اور یہ تھا آج کا ہمارا فرسٹ اسائنمنٹ جو کہ کمپلیٹ نہیں ہے۔ سب انسان آدم کی اولاد ہیں اور آدم کو مٹی سے پیدا کیا گیا ہے۔ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھاؤ کہتے ہیں بھائی کو، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، سب مسلمان ایک برادری ہیں۔ اے انسانوں اپنے غلاموں کا خیال رکھو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ غلاموں کا خیال رکھو، جو تم کھاتے ہو سو انہن کے کھاراؤ، سو انہیں کھلاؤ، مطلب کہ جو تم کھاتے ہو وہ ان کو کھلاؤ، سو جو کو انہیں پہریو مطلب پہنو، جو تم پہنتے ہو سو ان کو پہناؤ۔ عورتوں کے معاملے میں خدا تعالیٰ سے ڈجندہ مطلب ڈرتے رہو، عورتوں کے معاملے سے خدا تعالیٰ سے ڈرتے رہو۔ عورتوں کے تم پر اور تمہارے ان کے اوپر حقوق ہیں، اور حقوق کی ادائیگی کرتے رہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آپ لوگوں کے اوپر ایک دوسرے کی جان، ایک دوسرے کا مال اس طرح سے حرام کیا گیا ہے کہ جیسے آج کے دور میں خون خرابہ حرام ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں تمہارے پاس ایک ایسی چیز چھوڑ کر جا رہا ہوں، اگر اس کو مضبوطی کے ساتھ جلندہ مطلب پکڑو گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں تمہارے پاس ایک ایسی چیز چھوڑ کے جا رہا ہوں، اگر اس کو مضبوطی کے ساتھ پکڑو گے تو کبھی بھی گمراہ نہیں ہوگے، وہ ہے اللہ کی کتاب۔ نیکسٹ پیج۔ قرض ادا کیو بنے، قرض ادا کیا جائے۔ ادھاری کہتے ہیں ادھار کی چیز کو، ادھاری شے کہتے ہیں چیز کو، ادھار جو چیز لی جائے اسے واپسی دی جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خبردار متان مکھاں کوئی گمراہ تھی بنو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد کہ ایسا نہ ہو کہ خبردار میرے جانے کے بعد تم لوگ گمراہ ہو جاؤ۔ ہک بیجیوں سسیون کہتے ہیں گردنوں کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایسا نہ ہو کہ میرے جانے کے بعد تم گمراہ ہو جاؤ اور ایک دوسرے کی گردنیں کاٹتے رہو۔ وہاں کے اللہ ذوالجلال جے آڈو مطلب آگے، آپ کو اللہ کے آگے جو ہے وہ حاضر ہونا ہے، مطلب کہ قیامت کے دن تمہیں اللہ کے حضور حاضر ہونا ہے، اور اپنے اعمالوں کے بارے میں تمہیں بتانا ہوگا، وہ تم سے تمہارے اعمالوں کے بارے میں پوچھے گا۔ ڈوہاری کہتے ہیں گناہ گار کو، ڈوہاری پنجے ڈوہ لائے خود ذمہ وار آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو گناہ کرے گا اس کا گناہ کا حقدار وہ خود ہوگا، اس کے گناہ کا حقدار اس کا باپ یا اس کا بیٹا نہیں ہوگا۔ جے کنن اگر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کہ کوئی بھی ایسا شخص جو تم پر پیروی کرتا ہے تو اس کی اطاعت کرو، اور اطاعت اس طریقے سے کرو کہ اگر وہ تمہیں اللہ کے احکامات کے مطابق پیروی کرواتا ہے تو اس کی فرما برداری کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا پنجے خالق جی عبادت کریو، اپنے خالق کی عبادت کرو، 5 وقت کی نماز پڑھو،
माह रमज़ान के रोज़े रखो और दीनी दीनी जो अहकाम है उनकी अतात करो और अल्लाह ताला में हाजिर हो जाओ, मतलब नेक काम करो और अल्लाह ताला की जन्नत में दाखिल हो जाओ। मज़हब में इंतहा पसंदी का बचंदा रहो, बचंदा मतलब दूर रहो इस तरह से कि अगर मज़हब में इंतहा पसंदी की तो तुम लोग बर्बाद हो जाओगे। छा खाता वहाँ का अगियों कौमों में, क्योंकि कि तुमसे जो पहले की कौमें थी वो भी इस तरीके से बर्बाद हो गई थी। क्यों? क्योंकि उन्होंने भी मज़हब में इंतहा पसंदी की थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबे के आखिर में, खुतबे कान पोए खुतबे के आखिर में, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबे के बाद लोगों से पूछा कि क्या मैंने तुम्हें अल्लाह का पैगाम पहुँचाया? तो लोगों ने जवाब दिया, हाँ ए अल्लाह जा रसूल, हाँ अल्लाह ताला जो पैगाम असां ताईं पहुँचायो, हाँ अल्लाह के रसूल तुमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने हमें अल्लाह का पैगाम पहुँचा दिया। ये जवाब सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाहुम्मा अशहद, यानी ए मुझा मौला तू शायद हुजान, कि अल्लाह ताला आप गवाह रहना कि मैंने आपका पैगाम लोगों तक पहुँचा दिया। खुतबे के पछाड़ी कहते हैं आखिर में, खुतबे के आखिर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब मुसलमानों को अलविदा किया। नेक्स्ट पेज, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबे के आखिर में सब मुसलमानों को अलविदा कहा, चयो मतलब कहा, और ताकीद फरमाई कि जो शख्स हिते मतलब यहाँ, जो शख्स यहाँ मौजूद नहीं है से गैर मौजूद शख्स ताईं ही पैगाम पहुँचाए। मतलब कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबे के आखिर में लोगों को अलविदा कहा और ताकीद की और फरमाया कि जो शख्स यहाँ मौजूद है वो गैर मौजूद शख्स तक मेरा ये पैगाम पहुँचाए। आज का हमारा खुलासा वाइंड अप हुआ और ये था आज का हमारा फर्स्ट असाइनमेंट जो कि कंप्लीट।